आपकी सोच सियासी एक हो सकती है, वो आपका हक है। मेरा सोच सियासी दूसरा हो सकता है, वो मेरा हक है। जमहूरियत के अंदर हर एक आजाद है, हर एक को अपना सियासी सोच रखना चाहिए, हर एक को बहस भी करना चाहिए, मगर किसी को बम नहीं उठाना चाहिए, कैलिशनिकोव नहीं उठाना चाहिए, किसी को गोली नहीं चलानी चाहिए। जबान इस्तेमाल करें, कलम इस्तेमाल करें। कायदे आजम के पास क्या बम था? कायदे आजम के पास क्या कैलिशनिकोव था? कायदे आजम के पास क्या गोली थी? नहीं, कायदे आजम के पास खाली उसकी जबान थी, उसकी सोच थी, उसका नजरिया था। और ये सोच, नजरिया और कलम ने जून शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की पैदाइश का दिन है। आज हम उनकी 17th सालगिरह मना रहे हैं। बीबी शहीद की ज़िंदगी जिद्दोजहद से इबारत है, और उनकी ये जिद्दोजहद सिर्फ़ अपनी ज़ात के लिए नहीं थी। उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी जिस जिद्दोजहद में गुजारी, वो पाकिस्तान के मेहनतकश मज़दूर, गरीब अवाम और ख़ुसूसन ख़वातीन को बराबर का मकाम दिलाने के लिए, पाकिस्तान में इस्तिमारी ताकतों को शिकस्त देने के लिए, पाकिस्तान में आमराना क़ुव्वतों को शिकस्त देने के लिए थी। बेनज़ीर शहीद अपने वालिद की शहादत के बाद तकरीबन 10 साल तक कैद व बंद की सहूलतें बर्दाश्त की। वो सक्कर की जेल में कैद थीं जब मोहतरमा नुसरत भुट्टो ने उन्हें ख़त लिखा कि मैं घड़े का ठंडा पानी अपने जिस्म पर डालती हूँ तो गर्मी दानों की शिद्दत कम हो जाती है, और तुम यही अपनाया करो। एक और वाक़या उनकी ज़िंदगी का, जब वो सक्कर जेल में कैद करके लाई गईं तो जाम साकी भी वहाँ कैद थे। उन्होंने बीबी शहीद के पास बर्फ़ भिजवाई कि आप इससे ठंडा पानी पी लिया करें। आपने वो बर्फ़ वापस कर दी और कहा कि मैंने ज़िंदगी की तमाम सहूलतों को तर्क कर दिया है, क्योंकि मेरे जियाले जो जेलों में कैद हैं वो इन सहूलतों से महरूम हैं। ये थी वो शहीद बीबी की अपने अवाम के साथ मोहब्बत, जिसकी वजह से हम आज भी उन्हें उसी तरह याद रखते हैं। जब वो अवाम में जलसे के लिए आती थीं तो सबसे पहले ख़वातीन को मिलना, उनको गले लगाना, उनके चेहरों पर बोसा देना, और फिर वो ख़वातीन से ऐसे मिलती थीं बिला तफरीक, कोई अमीर है या गरीब है, बीबी उनसे ऐसे गले मिलती थीं जैसे ये उनकी अपनी बेटियां और बहनें हों। ये है एक अजीम लीडर की निशानी। जब हम बीबी शहीद का एक और पहलू देखते हैं, वो है उनका आलमी लीडर होना। बीबी शहीद एक आलमी लीडर थीं। वो जहाँ भी जाती थीं, लोग जौक दर जौक उनका खिताब सुनने के लिए आते थे, क्योंकि उन्हें मालूम था कि ये एक लीडर नहीं, एक स्टेट्स वूमन है, एक दानिश्वर हैं। पाकिस्तान के जितने भी अब तक लीडर गुज़रे, उनमें से सिर्फ मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और उनके वालिद को ये एज़ाज़ हासिल है कि एज़ ए इंटेलेक्चुअल, बहसीयत दानिश्वर, उन्होंने कई कुतब तहरीर की। जनाब ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद की कई कुतब हैं, जिनमें मिथ ऑफ इंडिपेंडेंस, थर्ड वर्ल्ड न्यू डायरेक्शंस, इफ़ आई एम असैसिनेटेड, अफवाह और हकीकत। इसके अलावा मज़ीद द ग्रेट ट्रेजेडी, बेनज़ीर शहीद की कुतब में से कई कुतब हैं। द डॉटर ऑफ द ईस्ट, फॉरेन पॉलिसी ऑफ पाकिस्तान, जमहूरियत और एजेंसियाँ, और जो सबसे खूबसूरत किताब उन्होंने अपनी शहादत से कबल लिखी वो थी रिकन्सिलिएशन, इस्लाम, वेस्ट एंड डेमोक्रेसी। मैं पाकिस्तान के तमाम जियालों से और ख़ुसूसन पाकिस्तानी अवाम से और नौजवानों से ये दरख्वास्त करता हूँ कि वो बेनज़ीर भुट्टो शहीद की कुतब का मुतालिया करें, ताकि उन्हें पता चले कि उनका नज़रिया क्या था।
پیپلز پارٹی کا نظریہ ہے جمہوریت، اور جمہوریت بہترین انتقام ہے۔ آپ نے 9 مئی کو دیکھا کہ ایک سو کالڈ لیڈر کی گرفتاری پر پورے پاکستان کی ملٹری انسٹالیشنز کو، قومی یادگاروں کو تباہ و برباد کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن بی بی شہید جب 1986 میں لاہور اتریں تو 50 لاکھ لوگ ان کے استقبال کے لیے آئے۔ آپ نے اپنے خطاب میں کہا کہ اگر میں چاہتی تو آج گورنر ہاؤس پر بھی فتح حاصل کر سکتی ہوں، لیکن میں ایسا نہیں کروں گی۔ ثانیہ کارساز میں جب بی بی شہید کے کاروان پر حملہ کیا گیا تو بی بی شہید اسی وقت اگلے دن نکلیں اور اپنے تمام کارکنان جو شہادت نوش کر گئے تھے ان کے پاس پہنچی، ان کے خاندانوں کے پاس پہنچی، ان کی حقیقت دریافت۔ اور پھر اس سے بڑی شہادت اسے کیا حاصل ہوتی کہ بی بی شہید نے جب شہادت نوش کی تو پاکستانی عوام نے کسی طرف رخ نہیں کیا سوائے اس کے کہ انہوں نے بے نظیر کے دکھ میں آنسو بہائے، روئے، سینہ کوبی کی، اور پھر اس کے خامد نے جناب آصف علی زرداری نے اور بلاول بھٹو نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگا کر پاکستان بچا لیا۔ آج بھی پیپلز پارٹی پاکستان کی بقا کی ضامن ہے، آج بھی پیپلز پارٹی غریب عوام کے حقوق کی ضامن ہے۔ آج بھی ہم اس لیے بھٹو کو یاد کرتے ہیں، آج بھی ہم بی بی شہید کے ساتھ اس لیے کھڑے ہوئے ہیں کہ بی بی شہید چاروں صوبوں کی زنجیر، بے نظیر، بے نظیر۔ وہ کل بھی بے نظیر تھی، وہ آج بھی بے نظیر ہے۔ کارساز بمبلاس میں جو شہید ہوئے اور ان کے خاندانوں کو سلام پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے اتنے بہادر بیٹے پیدا کیے جو موت کا سامنا کیے مگر سر نہیں جھکائے۔ میں سلام پیش کرتی ہوں ان تمام جانثار شہیدوں کو جنہوں نے اپنے جان کا نذرانہ پیش کیا، اپنی بہن کا تحفظ کیا، موت کو قبول کیا مگر ظلم کی قوتوں کے سامنے سر جھکانے سے انکار کیا۔ ہمیں عزت چاہیے، عزت کی زندگی چاہیے۔ قائد عوام کہتے تھے کہ بہتر ہے کہ زندگی ایک دن کی ہو مگر شیر کی ہو، زندگی گیدڑ کی نہ ہو۔ ہم کرسی کے چکر میں نہیں ہیں، ہماری جدوجہد پرامن جدوجہد ہوتی ہے۔ ہم کرسی میں خالی بیٹھتے ہیں جب عوام ہمیں بٹھاتے ہیں۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، پیپلز پارٹی کا پیغام امن کا پیغام ہے، ہمارا پیغام بھائی چارہ کا پیغام ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ ہر مسلمان کا ایک ہی اللہ، ہر مسلمان کا ایک ہی رسول، ہر مسلمان کا ایک ہی قرآن، ہر مسلمان کا ایک ہی قبلہ۔ آپ ہم مسلمانوں کو کیوں آپس میں لڑواتے ہیں؟ ہم نہیں لڑیں گے، ہم امن قائم کریں گے، ہم ترقی کے راستے پر چلیں گے۔ اور میں جانتی ہوں کیونکہ میں ایک مسلمان ہوں کہ کوئی مجھے قتل نہیں کر سکتا جب تک اللہ تعالیٰ اجازت نہیں دے، کوئی گولی مجھے نہیں لگ سکتی جب تک میرا وقت نہ آئے۔ یہ سچ کا راستہ ہے، یہ حق کا راستہ ہے، یہ عوام کا راستہ ہے، یہ غریبوں کا راستہ ہے، یہ مظلوموں کا راستہ ہے، یہ میرا راستہ ہے، یہ آپ کا راستہ ہے۔ اس راستے پر جاری رہیں گے جب تک عوام کی فتح ہو۔ بھائیوں بہنوں، وعدہ کرو کہ آپ پیپلز پارٹی کا ساتھ دیں گے، دین کا ساتھ دیں گے، سچ کا ساتھ دیں گے، حق کا ساتھ دیں گے، غریبوں کا ساتھ دیں گے۔ انشاءاللہ فتح آپ کی ہوگی، جیت غریبوں کی ہوگی۔ جی بھٹو، صدا